बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है, मैं तारिक मतीन हूँ। इस वीडियो में सबसे पहले तो बात करेंगे इमरान खान साहब की टोन जो जारे होती जा रही है, मज़ीद जारियत आती जा रही है उस टोन में। वो वक्त गुजरने के साथ साथ और एग्रेसिव हो रही है। ये एग्रेशन बढ़ने की वजह क्या है, इसकी इस वीडियो में बात करेंगे। इमरान खान साहब ने वॉइस ऑफ अमेरिका, पाकिस्तानी मीडिया और सामने मौजूद शुरा से खिताब करते हुए कुछ ऐसी बातें की हैं जिनमें से बाज़ को पाकिस्तानी मीडिया रिपोर्ट भी नहीं कर रहा है, ये भी मैं आपको बताऊंगा। इसके अलावा अदालत उज़्मा से इमरान खान साहब के लिए अच्छी खबर नहीं है बल्कि बुरी खबर है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से, इसकी भी बात करेंगे। और इसके अलावा अरशद शरीफ साहब की वालिदा ने एक ख़त लिखा है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को, और ये ख़त शहबाज शरीफ की हुकूमत के मुंह पे थप्पड़ है। ये थप्पड़ एक शहीद की मां ने मारा है और ज़ोर से मारा है, इसकी भी इस वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताऊं, इमरान खान साहब ने खिताब करते हुए जलसे के शुरा से 6 सवालात किए हैं। उन्होंने ये कहा है कि पहला सवाल वो ये पूछते हैं, और ये बार बार पूछ चुके हैं इमरान खान साहब, कि डोनाल्ड लू किसको कह रहा था कि अपने वज़ीर आज़म को हटाओ। उन्होंने दूसरा सवाल किया कि अरशद शरीफ को कौन धमकियां दे रहा था, वो कौन थे जो अरशद शरीफ का मुंह बंद करवाना चाहते थे। इमरान खान साहब का तीसरा सवाल यह है कि वो कौन है जो सहाफ़ियों का मुंह बंद करवा रहा है, कौन है जो हमारी आवाज़ बंद करके हमारी आज़ादी लेना चाहता है। चौथा सवाल उन्होंने किया, वो कौन है जिसने आज़म सवाती और शहबाज गिल पर तशद्दुद करवाया, कौन है जिन्होंने आज़म सवाती को पोतों के सामने मारा, नंगा करके तशद्दुद किया। पांचवा सवाल इमरान खान साहब ने किया, वो कौन है जो नामालूम नंबरों से फ़ोन करके धमकियां दे रहा है कि तहरीक इंसाफ का साथ ना दो। छठा सवाल, वो कौन है जिसने इन चोरों और डाकुओं को हमारे ऊपर मुसल्लत किया हुआ है, क्या इस मुल्क का मुस्तकबिल इन डाकुओं के हाथ में है। अब इसमें जो आज़म सवाती वाला सवाल है, उस सवाल के जवाब आज़म सवाती साहब खुद दे चुके हैं। इमरान खान साहब दोहरा चुके हैं कि सेक्टर कमांडर फ़हीम और इसके अलावा मेजर जनरल फैसल, इनका नाम आज़म सवाती साहब ने लिया था। जनरल बाजवा साहब से उन्होंने कुछ मुतालबे किए। इन मुतालबात में एक हसास इदारे के सियासी विंग की बंदिश का मुतालबा आज़म सवाती साहब ने किया। सवाती साहब ने जो बातें की थी उस पर आज अदालत से हमें सुनने को मिला कि आज़म सवाती की बात सुनकर, उनका बयान सुनकर दिल को दुख पहुंचा है, और उनका बयान हमने सुना है, अदालत से हमें पता चला। आज़म सवाती साहब तो कह रहे हैं अदालत इसका नोटिस ले और उनके पास जो चीज़ें हैं, उनके केस का जो मवाद है वो कब्जे में ले ले अदालत, वो ये मुतालबा भी कर रहे हैं। अब इमरान खान साहब की जो सवालात हैं, इन सवालात में से बाज़ चीज़ें ऐसी हैं कि जिनका पहले ही एस्टैब्लिशमेंट से वाबस्ता शख्सियात पर इल्ज़ाम लग चुका है। तो इमरान खान साहब ने ये सवाल किया है, इनमें से किसी भी सवाल का अभी तक जवाब नहीं आया है। और जो डीजी साहिबान की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसमें जो बातें की गई थी, इमरान खान साहब ने उन बातों का जवाब दिया है, लेकिन इमरान खान साहब के इन सवालात का जवाब हुकूमत में कुछ लोग देते हैं, लेकिन वो इमरान खान को इमरान खान के हवाले से सियासी जवाब देते हैं। वो इन सवालों का जवाब जो है वो नहीं देते। तो इमरान खान साहब ने वॉइस ऑफ अमेरिका से बात की, कंटेनर पे खड़े होके ज़ियाउर रहमान वॉइस ऑफ अमेरिका के नुमाइंदे उनसे बात कर रहे थे। पूछा गया कि किस मौके पर इख्तिलाफ हुआ, आप तो बड़ा कहते थे कि वन पेज है, मिलकर चल रहे हैं, अच्छी हुकूमत है, दुनिया से हाइब्रिड रिजीम कहती थी, इख्तिलाफ कहाँ हुआ। इमरान खान साहब ने कहा कि एक मौके पर, एक जगह और एक मामले पर इख्तिलाफ हुआ। मैं ये जो करप्ट लोग हैं इनके खिलाफ केसेस में जब मैं चाहता था कि आगे बढ़ें तो ये अंदाज़ा होता था नैब हमारे कंट्रोल में नहीं है। और इमरान खान साहब ये कहते थे कि इस पर इख्तिलाफ हुआ कि वो ये कहते थे कि इसको छोड़ें, इकॉनमी पे तवज्जो दें, ये करप्शन ना करें, छोड़ दें। इन लोगों के खिलाफ जो कार्रवाई हो रही थी उसके मामले पर इख्तिलाफ हुआ। दूसरा, इमरान खान साहब कहते हैं कि वहाँ से ये कहा जा रहा था कि अलीम खान को वज़ीर आला बना दो। इमरान खान साहब ने ये बात भी की है। इसके बाद मैं आपसे अर्ज करूं, सुप्रीम कोर्ट से जो खान साहब के लिए बुरी खबर है, सुप्रीम कोर्ट से कहा गया है, एक रिमार्क्स जो आए उनमें, कि 10,000 बंदे लाकर 2 लाख लोगों की जिंदगी अजीरन नहीं की जा सकती। बहुत आम रिमार्क्स हैं और इस पर अपोजिशन खेल रही है कि इमरान खान के पास बंदे नहीं है। अदालत भी कह रही है कि 10,000 बंदे लेकर आएगा ये। फिर अदालत की जानिब से कहा गया कि हम तहम्मुल का मुजाहिरा कर रहे हैं, वरना अदालत के पास मौजूद मवाद के मुताबिक इमरान खान को नोटिस होना चाहिए।
یہ بھی کہا گیا کہ پہلے ہم نے جو اجازت دی تھی 25 مئی کے لیے H9 اس سے آگے آنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا، لیکن آئے تھے۔ چوتھے نمبر پہ عدالت نے کہا ہے کہ جو ہوا وہ دوبارہ نہیں ہونا چاہیے، ایک بار ہو گیا ہے۔ پانچویں نمبر پہ عدالت نے کہا ہے کہ ہمیں 2 وکیلوں نے گمراہ کیا۔ ہم نے اس روز کے حوالے سے ایک نوٹس دیا تھا صبح 11 بجے، ایک حکم دیا تھا شام 6 بجے۔ ان کے درمیان جو گیپ تھا، یہ گیپ تھا اسی لیے کہ چیز کنوے کر دی جائے۔ اب آپ بتا رہے ہیں کہ عمران خان کے کنٹینر پر جیمرز لگے ہوئے تھے، کمیونیکیشن نہیں ہو پائی تھی، تو پھر کس سے کمیونیکیشن ہوئی؟ کہا گیا اسد عمر سے کمیونیکیشن ہوئی تھی۔ اور پھر عدالت نے پوچھا کہ عمران خان سے جب کمیونیکیشن نہیں ہوئی تھی اور آپ کہہ رہے ہیں پی ٹی آئی کی اعلیٰ قیادت سے رابطہ، تو ہمارے نزدیک تو اعلیٰ قیادت شروع ہی عمران خان سے ہوتی ہے۔ ہمیں عمران خان کا جواب چاہیے، تحریری عمران خان کے دستخط کے ساتھ جواب چاہیے، اور یہ جواب عدالت نے ہفتے کو مانگ لیا ہے۔ نون لیگ کہہ رہی ہے کہ عمران خان کے لیے بڑی سخت ہے یہ تمام صورتحال، لیکن تجزیہ کار یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کے نتیجے میں عمران خان کو کچھ سرٹن ایشورنسز ملیں گی اور کچھ گارنٹیز ملیں گی، اور پھر ایک سمت طے ہو جائے گی عمران خان کے لانگ مارچ کی، شرکا کے لانگ مارچ کے، جو شرکا ان کے آنے کے حوالے سے۔ تو بہت سی چیزیں کلیئر ہوں گی جن کا فائدہ ہوگا پی ٹی آئی کو، یہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کا کہنا ہے۔ لیکن اوورآل جو وہاں سے ریمارکس آ رہے ہیں وہ پی ٹی آئی کے لیے فیصلہ کن اگر نہ بھی ہوں تو بہت خوشگوار نہیں ہے۔ اور دوسرا، یہ ایسے موقع پر آ رہے ہیں جب عمران خان صاحب دوبارہ آ رہے ہیں۔ اسلام آباد کی انتظامیہ عمران خان صاحب کی جماعت کو کہہ رہی ہے آپ لوگوں نے پہلے بھی جو وعدے کیے تھے وہ وفا نہیں کیے، اب آپ کو کیسے اجازت دے دیں؟ ایسے موقع پر عدالت سے یہ ریمارکس آنا بہت زیادہ اہمیت رکھتا ہے۔ اور اس میں جو بندوں والی بات ہے یہ پہلے بھی کہی گئی تھی کہ 10-12 ہزار بندے لا کر اس طرح سے کوئی فیصلے نہیں لے سکتا، احتجاج کیا جا سکتا ہے۔ تو تب لوگوں نے عمران خان کے جلسوں میں یہ فلیکسز پکڑے تھے، یہ پوسٹرز پکڑے تھے کہ چیف جسٹس صاحب ہمارے جلسوں میں ہزار بندے تو کھمبوں سے گر جاتے ہیں۔ تو یہ عذرائے مذاق بات بھی کی گئی تھی، اس کا بھی جواب دیا گیا تھا۔ لیکن بہرحال اب عدالت نے عمران خان صاحب کو بہت سخت میسج دیا ہے اور کہا ہے کہ کچھ سرٹن لمٹس ہیں، ان کو کراس نہیں کیا جا سکتا احتجاج کرتے ہوئے۔ یہاں میں آپ سے عرض کروں، ارشد شریف صاحب کی والدہ نے ایک خط لکھا ہے، یہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب کو لکھا ہے، اور انہوں نے سب سے پہلے تو یاد دلایا کہ میں خط نہیں لکھ رہی آپ کو۔ رفت الوی کہتی ہیں کہ آپ کو خط ارشد نے بھی لکھا تھا، لکھ کے بتایا تھا کہ اس کی جان کو خطرہ ہے۔ آپ کو بھی لکھا تھا، عارف الوی کو بھی لکھا تھا، اور کہا تھا کہ اس کی جان کو خطرہ ہے، لیکن کچھ کیا نہیں گیا۔ وہ یہ کہتی ہیں کہ یہ جو ظالم حکومت ہے اس کے اقدامات کی وجہ سے ارشد ملک سے جانے پر مجبور ہوا، اور اسی ظالم حکومت نے ارشد کو دبئی سے نکلوایا تھا۔ تو ان کا یہ کہنا ہے کہ شہباز شریف نے کہا تھا جوڈیشل کمیشن بنائیں گے، لیکن پھر ایک ریٹائرڈ جج کے نیچے انکوائری کمیشن بنا دیا گیا۔ جو وعدہ کیا گیا تھا وہ وعدہ پورا ہو، مجھے انصاف چاہیے، ارشد شریف صاحب کی والدہ یہ کہہ رہی ہیں، اور یہ ان کا صاف مطالبہ ہے، یہ مطالبہ پورا ہونا چاہیے۔ اور ان حالات میں اب انہوں نے یہ کہا ہے کہ اس کا چیف جسٹس آف پاکستان جو ہیں وہ نوٹس لیں۔ اب تک اس معاملے میں یہ جو نہیں ہوا تھا وہ انہوں نے ڈیمانڈ کیا عدالت سے، اور میرا یہ خیال ہے، میں اپنی رائے دے رہا ہوں آپ کو، کہ چیف جسٹس آف پاکستان کو فوری طور پر اٹارنی جنرل کو بلا کر جو ارشد شریف صاحب کی والدہ کہہ رہی ہیں عین اس کے مطابق احکامات دینے چاہیے کہ یہ کیا جائے، وگرنہ اس کیس میں انصاف نہیں ہو سکتا۔ جو بھی فائنڈنگز ہوں گی اس کو کوئی مانے گا نہیں، اور حکومت پہلے ہی فائنڈنگ سے پہلے ہی فیصلے دے رہی ہے، اس لیے کوئی بھی تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہوگا۔ اب یہاں میں جاتے جاتے آپ کو بتاؤں کہ جو صورتحال ہے جس میں عمران خان صاحب جنرل باجوہ صاحب سے سوال بھی کر رہے ہیں اور ان کے حوالے سے کہہ رہے ہیں کہ کرپٹ لوگوں کے خلاف جو کارروائی تھی اس معاملے پر اختلافات ہوئے، میں چاہتا تھا کارروائی ہو لیکن مجھے مشکلات کا سامنا رہا۔ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ پوری دنیا کا میڈیا کہہ رہا ہے، امپریشن جا رہا ہے، اٹ از اسٹیبلشمنٹ اگینسٹ خان ورسز اسٹیبلشمنٹ۔ یہ نہیں ہونا چاہیے۔ آرمی چیف صاحب کو چاہیے کہ اپنا اثر و رسوخ استعمال کریں، اور یہ جو خان ورسز آرمی ہے اس صورتحال کو وہ کول ڈاؤن کر کے ختم کر کے جائیں، یہ پاکستان کے لیے سب سے زیادہ ضروری ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو۔